नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवा आलमु बिकुम इज़ अंशअकुम फ़िल अर्ज़ि व इज़ अंतुम अजिन्नतुम फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमनित्तक़ा। इस आयत मुबारका में जो सूरत नजम की आयत है, अल्लाह ताला एक बड़ी अहम हमें ताकीद कर रहे हैं कि तुम्हारे आमाल के बारे में अल्लाह ताला बड़ी अच्छी तरह से वाकिफ़ है। उस वक़्त से जब तुम्हें ज़मीन से पैदा किया, फिर उसके बाद नस्ल इंसानी का सिलसिला चलाने के लिए अल्लाह ताला ने एक मियाँ बीवी का सिलसिला पैदा किया, फिर मियाँ बीवी के ज़रिए से माँ के पेट में एक बच्चे की पैदाइश का मरहला रखा। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं वइज़ अंतुम अजिन्नतुन फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम। उस वक़्त की कैफ़ियत भी अल्लाह ताला तुम्हारी जानता है जब तुम अपने माँ के पेट में एक बच्चे की हालत में होते हो। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं आगे, फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को बड़ा पाक साफ ना समझो, मैं बड़ा नेक हूँ, मैं बड़ा पाक हूँ, मेरे जैसा नेक आदमी कोई नहीं, बाकी सारे ही घटिया लोग हैं, मैं ही सबसे बढ़िया हूँ। अल्लाह फरमाते हैं फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमनित्तक़ा। अल्लाह बड़ी अच्छी तरह जानता है जो बंदा मुत्तकी है, जो बंदा परहेज़गार है। आज हमारे अंदर ये बहुत बड़ी बुराई पाई जाती है कि हम अपने आप को तो बिल्कुल दुरुस्त समझते हैं और दूसरे को हम गुनाहगार समझते हैं। हम समझते हैं कि जन्नत हमारे लिए ही बनी है, हम स्पेशली जन्नत के लिए ही बनाए गए हैं, हम बड़े नेक हैं, बड़े मुत्तकी हैं, हमारे अंदर कोई खामी है ही नहीं। और दूसरे के अंदर हमें सारी ही खामियां नज़र आती हैं, दूसरों के अंदर हमें छोटे छोटे फॉल्ट भी बड़े होकर नज़र आते हैं। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस मुबारका में इसकी तरफ निशानदेही फरमाई है। फरमाया कि इंसान को अपनी आँख का शहतीर भी नज़र नहीं आता, लेकिन दूसरे की आँख का तिनका भी नज़र आ जाता है। क्या मुराद है कि दूसरे की आँख का तिनका हल्का सा छोटा सा वो भी इसे नज़र आ जाता है, यानी दूसरे की छोटी से छोटी हल्की से हल्की बुराई भी इसे नज़र आ जाती है। उसको पॉइंट आउट करके लोगों में फैलाना शुरू कर देता है, उसकी तज़हीक करनी शुरू कर देता है, उसको जलील रुसवा करना शुरू कर देता है, फ़लाँ बंदा इस तरह है, फ़लाँ बंदा इस तरह है। दूसरे की आँख का तिनका भी से नज़र आ जाता है, लेकिन अपनी आँख का शहतीर भी से नज़र नहीं आता। यानी गार्डर समझ लें, मौजूदा दौर में जो हम छतों के ऊपर डालते हैं कि छत इसके ऊपर स्टेबल होके खड़ी रहे, तो हम इतना बड़ा गार्डर अपना, यानी इतना बड़ा हमारा गुनाह वो हमें नज़र नहीं आता, दूसरे के कि तिनके जितना भी गुनाह हमें नज़र आ जाता है। अब इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला हमें इसी तरफ ही तवज्जो दिला रहे हैं, भाई फ़ला तुज़क्कू अनफुसकुम हुवा आलमु बिमनित्तक़ा। अपने आप को बड़ा पाकीज़ा ना समझो, मैं बड़ा मुत्तकी हूँ, मैं बड़ा परहेज़गार हूँ, बल्कि अल्लाह ताला उस बंदे को बड़ी अच्छी तरह जानता है जो मुत्तकी और परहेज़गार है। और हम इसी जाम में मुब्तला होके कि हम बड़े अच्छे हैं, हम बड़े बेहतरीन हैं, दूसरे सारे ही घटिया हैं, हम दूसरों को काफर तक के फतवे लगा देते हैं, दूसरे को मुनाफिक तक के बोल देते हैं, तू काफर है, तू मुनाफिक है, तू ऐसा है, और हम समझते हैं कि हम बेहतरीन ईमान वाले बंदे। अब यहाँ पे भी ये बात समझे, हदीस मुबारका की रूह से जब हम किसी मुसलमान बंदे को इस तरह के फतवे लगा देते हैं कि तू तो काफर है, तू तो फलां है, अगर तो वो बंदा हदीस मुबारका के तहत ऐसा ही है फिर तो ठीक है, लेकिन अगर वो ऐसा ना हुआ, यही कुफर का जो हमने फतवा लगाया हुआ है हमारे ऊपर लौट आता है और हम अल्लाह के यहाँ मुजरिम बन जाते हैं। इसलिए अपने गिरेबान में झांके, दूसरों की खामियां, दूसरों के गुनाह, छोटी छोटी गलतियां लेके उनको उछालने में न लगें कि हम दूसरों को जलील करने के लिए सारी दुनिया में नशर कर रहे हैं, उसके अंदर ये फॉल्ट है, उसके अंदर ये फॉल्ट है। हमें अपने बड़े बड़े फॉल्ट नज़र नहीं आते,
ہمیں اپنی کمیاں کوتاہیاں وہ ہمیں نظر نہیں آتی، بڑے بڑے گناہ ہمارے اندر پائے جاتے ہیں، بد اخلاقی کی شکل میں، اللہ کی نافرمانیوں کی شکل میں، دوسروں پہ ظلم و ستم کرنے کی شکل میں، لیکن اس طرف ہماری توجہ نہیں جاتی۔ کل قیامت کا دن ہوگا، یہی جو ہم دوسروں پہ ظلم ستم کرتے ہیں، دوسروں کی حق تلفیاں کرتے ہیں، دوسروں کو ذلیل کرتے ہیں، دوسروں کو گھٹیا سمجھتے ہیں، کسی کو گالی نکال دی، کسی کو مال کسی کا چھین لیا، کسی کے ساتھ کیا زیادتی کر دی، قیامت والا دن ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بندہ اللہ کے سامنے بہت ساری نیکیاں لے کے جائے گا، لیکن کیا ہوگا جب اس کی نیکیاں میزان میں تلنے کے لیے جائیں گی، ایک بندہ ادھر سے آ جائے گا، کیا کہے گا؟ اللہ تعالیٰ اس بندے نے مجھے گالی نکالی، اچھا ٹھیک ہے بھئی، اس کی نیکیاں اس بندے کو دے دی جائیں۔ اس نیک آدمی کی جو اپنے آپ کو بڑا نیک پاک سمجھتا ہے اور دوسروں کو گھٹیا سمجھتا ہے، اس کی نیکیاں اس کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی۔ وہ بندہ چلا جائے گا، دوسرا بندہ آ جائے گا، اللہ اس بندے نے میرے پہ تہمت لگائی تھی۔ ہم جس کو گھٹیا سمجھ کے تہمتیں بھی لگا رہے ہیں، اپنے آپ کو بڑا پاک صاف سمجھ رہے ہیں، اللہ کی طرف سے آرڈر ہوگا اس بندے کی نیکیاں لے کے جس پہ تہمت لگائی تھی اس کے کھاتے میں ڈال دی جائیں۔ پھر ایک اور بندہ آئے گا، اللہ اس بندے نے میرا مال کھایا تھا، جس کو ہم نے اپنا حق سمجھ کے کھا لیا ہوتا ہے کہ یہ میرا ہی مال ہے، کھا لو، ہڑپ کر لو۔ کیا ہوگا؟ ہماری نیکیاں جو ہیں اس بندے کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی جس بندے کا ہم نے مال کھایا۔ یعنی اپنے آپ کو ہم بڑا اچھا سمجھتے رہے دنیا میں، ہم بڑے نیک ہیں، ہم بڑے پاک ہیں، ہمارے جیسا نیک آدمی ہی کوئی نہیں، لیکن دوسروں کے ساتھ ظلم زیادتیاں کرتے رہے، ہماری نیکیاں ساری ادھر ٹرانسفر ہوتی رہیں گی اور نامہ اعمال نیکیوں سے ختم۔ لیکن دوسروں کے اوپر کیے ہوئے ظلم جو ہم نے کیے، دوسروں سے کے ساتھ زیادتیاں کی، دوسروں کو گھٹیا کہہ کر پکارا، کیا کیا کچھ لوگوں کے ساتھ کیا، اپنے آپ کو ہمیشہ نیک ہی سمجھتے رہے، وہ آنے بند نہیں ہوں گے، نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ کیا فرمایا؟ پھر جب وہ بندہ دوسرا نیا آئے گا کہ اللہ اس بندے نے میرے ساتھ فلاں زیادتی کی، اب ہمارے پاس نیکی نہیں ہوگی، اس بندے کے گناہ ہمارے نامہ اعمال میں ڈال دیے جائیں گے۔ کیا ہوگا؟ یہی ہم اپنے آپ کو نیک پاک سمجھنے والے، اپنے آپ کو بڑا اچھا سمجھنے والے، نیکیاں ختم اور ان لوگوں کے گناہ ہمارے کھاتے میں ڈالے جائیں گے جن کے ساتھ دنیا میں ہم نے ظلم زیادتی کی۔ تو کیا ہوگا؟ ایسے نیکیوں کا سلسلہ ختم کر کے گناہوں کا ہمارے نامہ اعمال میں کھاتا ڈال دیا جائے گا اور جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا یہ مفلس آدمی ہے، غریب آدمی، جس کے پلے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو اپنا آپ جو ہے وہ بہتر کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو ہم بہت زیادہ نیک پاک نہ سمجھیں اور لوگوں کے اوپر ظلم زیادتیاں کرنے سے باز آ جائیں، ورنہ یہی ہماری نیکیاں جن کے معاملے میں ہم اپنے آپ کو بڑا اونچا سمجھتے ہیں کہ ہمارے جیسا نیک آدمی کوئی نہیں، یہی نیکیاں جب ہماری کل کو قیامت والے دن انہی لوگوں کو کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی جن کو آج ہم گھٹیا سمجھ رہے ہیں اور اپنے آپ کو بڑھیا سمجھ رہے ہیں، تو کل کو ہمارے پلے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ ہمیشہ دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھیں، اپنے آپ کو کم تر سمجھیں اور اپنے آپ کی بہتری جو ہے اس کے کرنے کی کوشش کریں، تاکہ کل کو قیامت والا دن ہو، ہمیں اللہ کے ہاں سرخرو ہی ہونا پڑے، ذلیل اور رسوا نہ ہونا پڑے، ذلت اور رسوائی ہمارا مقدر نہ بنے کہ ہم دوسروں کے ساتھ ظلم زیادتیاں کرتے رہیں، اپنا گریبان ٹٹولیں نہ، اپنے گریبان میں جھانکیں نہ، اپنے آپ کو ہمیشہ پاک صاف ہی سمجھتے رہیں۔ نہیں، کل کو یہ قیامت والے دن ہمارے لیے بہت زیادہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ اللہ ہمیں اپنا آپ چیک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنا آپ ٹٹولنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنے اندر بہتری لانے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔